माशाल्लाह देखिए ईरान में ज़ेर तालीम के मसरूफियत के साथ साथ आपने मुबशर के लिए बहुत सारे नादिर और नायाब किताबें रसाइल मौजूद फराहम किया। कुछ किताबें अब भी स्कर्दों में सोफी और मोहम्मद के पास महफूज हैं। और साथ मैं ये भी पूछना चाहता हूँ कि इमाम नूरबख्श शाह से मोहम्मद नूरबख्श मकाम होगी आस्ताने आलिया बनाने में आपने क्या किरदार अदा किया? शाह सैयद मोहम्मद नूरबख्श अलैहिर्रहमा की ज़रिए से मुताल्लिक़ जिसको थोड़ा सा मुमकिन है मुझसे 10 मिनट लग जाए इसको बयान करने में। शाह सैयद मोहम्मद नूरबख्श के ज़रिए तो उस वक़्त एक किस्म की नामुकम्मल तो से किसी को पता नहीं था। उसमें सबसे पहले सैयद मोहम्मद नूरबख्श के ज़रिए पर हमारे सैयद अली मूसवी साहब जिस वक़्त जामा मस्जिद सोफिया में बादशाह रावलपिंडी की इमाम है वो पहुँचे। वो ईरान की नक्शा जो पूरे ईरान की नक्शा वहाँ आम बाजार से मिलता है। उस नक्शे में तारीख तो मिलता था सोलगान में, सोलगान तेहरान में कहाँ है वो जरी कहाँ है उस नक्शे में तफसील से नक्शा दिया हुआ है उसकी। तो वो हर चौक पे बैठ के नक्शा देखा तो उन्होंने खुद मुझे बयान किया। बस उस जमाने की पुलिस और सिपाही की पूछता भी था क्या देखो तुम यहाँ पर, यानी जाती लगाओ सैयद अली साहब का इतना था। फिर उसने उस नक्शे के दिन से कहते 2 दिन लगे मुझे सोलगान पहुँचे। चौक चौक पे बैठ के खोलता था देखता था, किसी को कोई से पता भी नहीं था। उनके लिए पता चलना था। अगर हम कहते हैं इमामजादा नूरबख्श तो उनको पता चलना था। हमने कहा सैयद मोहम्मद नूरबख्श कहाँ है, पता नहीं क्या है। हर कोई फारसी वाले बात भी नहीं बोलते, साल नहीं करते नहीं पता नहीं। फिर सैयद अली मूसवी वहाँ उस नक्शे के तवस्सुत से तलाश कर करके वहाँ पहुँचे थे। फिर उन्होंने हमें मालूमात दिया था ये है जाना है महल्ला इबाला है पाइन है वहाँ पर हम वहाँ पर मौजूद थे। उसी दौरान और काजिमी साहब अल्लाह उनको सेहत की ज़िंदगी दे अभी भी शिक्षा में मौजूद है। पूर्व वाली मरहूम हो गया, वो दरात के लिए वहाँ आए थे। तो उन्होंने कहा चले हम वहाँ पर से मोहम्मद नूरबख्श की ज़िंदगी की तलाश किया। उनका मैं तो इतना बजा के नहीं मिला, अभी भी चलते चलो चले तो उस जगह पर तो हम पहुँचे थे। अगर किसी ने बोला नहीं ये है नहीं, फिर ऊपर होगा, ऊपर चला गया आखिर तक नाले के टॉप तक में। तो वहाँ रास्ते आप में बिल्कुल पहाड़ है, आगे जाने का रास्ता बंद है। वहाँ पर एक बुजुर्ग का जरिए था, बहुत बड़े एक दराज के उसमें साए में चाय वाय पकड़ के वहाँ चीज़ें पड़ा हुआ था। दोनों बैठ के आज की नमाज वहाँ पढ़ने के बाद तेल मौजूद थे, माछी लगाया चाय पकड़ पी कर दोनों दरिया नाली के उस पार चला गया। जहाँ कहीं देखा ना कोई जरिए पुराना वहाँ जाके देखता था। आते आते फिर उसी जगह परेशानी के फिर वही जगह पे पहुंचा। तो वहां पर किस बुजुर्ग ने कहा ये है इमामजादा नूरबख्श सैयद मोहम्मद नूरबख्श। मैंने कहा आपको क्या पता ये इमामजादा नूरबख्श होने की कोई निशानी नहीं है, न कोई कतबा है, न कोई लिखा हुआ कोई चीज़ नहीं है। उन्होंने कहा ये सैयद मोहम्मद नूरबख्श इसलिए है इमामजादा नूरबख्श है, ये इमाम जादों में से है, बड़ा कष्ट और करामात वाले है। वो कहता था मेरी जिंदगी में अब तक मैंने 3 दफ़ा इमामजादा दाऊद पहाड़ के ऊपर है ज़ैनुल आबिदीन के औलाद में से है, करबला से आए थे। दुश्मनों ने उनको पीछा करके वहाँ जाकर उनको शहीद किया। वहीं पर उनके अभी आस्थाना बने हुए हैं। ख़ास तौर पर गर्मियों में खास आम की ज़रूरत की जगह है। कहते हैं इमामजादा दाऊद से यहाँ पर नूर की ज़बान आता है करता है, इस जगह पे पूछा था नहीं पर फिर उठ के वहाँ जाता है। मैंने खुद देखा है। और वो कहते हैं बाद में मुझे पता चला ये जो जिस दिन नूर आता है वो सैयद मोहम्मद नूरबख्श की वफ़ात के दिन में यहाँ आता था। ये है वो अजीम कश्फ करामत वाला इमामजादा नूरबख्श के ज़रिए यही है जो आप लोग तलाश करके आया यही है। अच्छा यकीन हो गया। फिर हम फातिहा चला गया। उतने में हमें खुलासा करके आपको बयान करूँ तो ईरान में सिलसिले नूरबख्श का पीर होने के हमें मालूमात हो गया। अली शरफुद्दीन मशहूर के नाम से है, किसी से मालूमात मिला, हम वहाँ पहुँचे तो वाकई में था सिलसिला नूरबख्शिया कुमैलिया के नाम से नजमुद्दीन कुबरा अलैहिस्सलाम से कवी जानबख्श, वहाँ से गिनते गिनते कुमैल बिन ज़ियाद नखी, कुमैल से इमाम अली से पैगम्बर तक ये सिलसिला उनका था। वहाँ जाते रहे, 2 साल किया। सैयद मोहम्मद नूरबख्श के जिक्र तो बहुत अच्छे करता था, मगर ज़रिए जो ईरान थे उसमें एक दिन मैंने वहाँ की मौजूदा पीर साहब आगा शरीफुद्दीन मशहूर से पूछा आप इतने माशाल्लाह सारे मानने वाले लोग हैं, इतना बड़े बड़े गाड़ियों में आप लोग आते हैं, बड़े पैसे वाले लोग भी यकीनन लगता है आप लोग हैं, लेकिन हम
ہمیں تو افسوس ہے سید محمد نوربخش کے ذریعے وہ ویران پڑا ہوا ہے، نشانے تک بھی نہیں ہے۔ اس وقت آغا شریف الدین مشکور نے واقعے میں بہت بڑا آہ نکلا اور کہا ماں ہما اینجا مردہ ہیں اگر زندہ است ایشو نے، ہم یہاں کے نوربخش یقیناً مرے ہوئے ہیں، اگر زندہ یہ لوگ ہیں پاکستان سے آ کر یہاں جستجو کر کے سید محمد نوربخش کے ذریعے تک پہنچ کر کہ ہمیں یہ فکر دے رہا ہے، لہٰذا ہم اس کے لیے کوشش کچھ کرتے ہیں۔ پھر ہم آئے دوسرے تقریباً مہینہ 3 مہینے گزرے، اس کے بعد ہم شروع دوبارہ گیا، جو ہم سے کچھ ہو سکتا تھا ہم نے پیسے جمع کر کے اپنے جو وظیفہ تھا جمع کر کے لے گیا، 11-12 ہزار تمام اس وقت تھا، وہ تمام کی قیمت تھا، اس کو دیا، یہ مہربانی کرو شروع کرو۔ پھر وہ روئے، پھر وہیں پر جب یہ جگہ ہم طالب علم میں کچھ بھی نہیں ہے، پاکستان سے آئے ہوئے ہیں، تو وہ 10-12 ہزار تمام ان کے سامنے رکھ رہا ہے، سید محمد نوربخش کے ذریعے بناؤ، تو وہاں پر انہوں نے کہا اب تو ہمیں کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے، ہم انشاءاللہ آئندہ تعلق ہم بنانے چاہیے۔ پیسے مجھ سے لیا، اسی محفل میں کہا بڑے پیسے والے لوگ تھے، کسی نے کہا پورا اینٹ میں فراہم کروں، کسی نے کہا لوہا جب میں دوں گا، کسی نے کہا مزدوری میں خود دوں گا، پیسوں دیا، بہت اس کی جو بچھائے ہوئے سامان جو تھا ایک بڑا خال بچھے ہوئے بن گیا، کہا اچھا پھر ٹرانسفر ہم شروع کر، شکر الحمدللہ کوئی سبب تو بن گیا۔ پھر گیا، جگہ ہے پڑا ہوا جگہ ہے قبرستان کی کونے میں، پورا قبرستان میں وہ جگہ تھا، وہاں پہنچے تو اس نے کہا اچھا تو پھر میں پہلے نقش قبر کروں، قبر میں پوچھوں یہ ہے یا نہیں ہے، ظاہر کوئی علامات نہیں، میں خود وہاں پر موجود تو میرے خیال میں شہاب الدین یا میرے شہر سے اپنی شہاب الدین سے طالبان میرے ساتھ تھا۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے تم دور بیٹھو، میں 2 رکعت نماز پڑھ کے بات کروں گا، ہے یا نہیں ہے۔ پھر ہم ادھر قبرستان کو سیٹ ہو کے انہوں نے وہاں پر 2 رکعت نماز پڑھ لیا، گرے ہوئے جگہ پر، خالی پلین جگہ، چاروں طرف کو دیوار کی جگہ تو اٹھا ہوا تھا، بیچ کی جگہ نچلے 2 رکعت نماز پڑھ کے سجدہ کرنے کے بعد انہوں نے کہا بس رحمۃ اللہ علیہ کا دلیل یہ ہے۔ پھر انہوں نے سجدہ کرنے کے بعد سجدے سے اٹھا کر کہا ہاں یہ سید محمد نوربخش کا ذریعہ ہے، میں آپ کو 2 علامات بتاؤں گا، ایک تو یہ 3.5-4 فٹ کھودنے کے بعد ذریعے کی اوپر رکھا ہوا سنگ مرمر کا پتھر نمودار ہوگا، دوسرا اس پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوگا، اور نیچے سید محمد نوربخش کو احسان کے نام لکھا ہوا ہے، سن فلان۔ یہ 2 باتیں مجھ سے بات ہوا تم لوگوں کے ثبوت کے لیے، اچھا بسم اللہ کام شروع کرو۔ وہاں کوئی بھی کام کے لیے ان کی خوبی یہ تھا، کوئی بھی کام شروع کرتا ہے ناد علی شروع کرتا ہے، یا علی ہو یا علی ہو، کھانا بھی دیتا ہے نا، تو وہاں کونے سے کھانا جگہ یا علی ہو، ایسے اس کو دیتے آخر بار تک پہنچے گا، پھر اپنے پاس رکھتے رہتے، پھر وہاں پہ انہوں نے شروع کیا یا علی ہو یا علی ہو یا علی ہو، ناد علی پڑھ لیا یا علی ہو کے پھر غلام نے شروع کر دیا۔ ایک واقعے میں 4 فٹ نکلنے کے بعد سب کے سامنے وہ مقدس ولی کی کتبہ جو سنگ مرمر پر لکھا ہوا تھا وہ نمایاں ہوئے، لا الہ الا اللہ جیسے سے کہا تھا وہ سارا لکھا ہوا تھا، یقین ہو گیا سب کو۔ پھر وہاں پر الحمدللہ کام شروع ہوئے، تو اس مقدس ذریعے اس وقت نوربخش کی دنیا کے لوگ وہاں جا کے زیارت کر کے آتے ہیں، اس کو اس موجودہ شکل میں لانے میں حقیر کا، سید شہاب الدین صاحب کا، علامہ اشرافی صاحب کا، یہ ہمارے اس وقت کی طالب علم تھے۔ یقیناً اللہ قبول ہو تو پہلا تحریک جو اس ذریعے کو موجودہ حالت میں جو بنایا ہے، اس میں ہمارے مختصر سے خدمات، مختصر سے تحریک اس میں شامل حال ہے۔ پھر اسی دوران پھر شہاب الدین صاحب نے یہاں سے کچھ چندہ بندہ کر دی، کچھ لوگوں کی رقوم کا پاکستانی نوربخشیوں کا بھی اس میں حصہ موجود ہے۔ اس وقت بھی الحمدللہ ذریعے بڑا زبردست طریقے سے آباد ہے۔ وہی خط جو ہم نے پاکستان سے لایا تھا وہ سید محمد نوربخش کے ذریعے کی اس کے کمرے میں انہوں نے باقاعدہ اس پر لکھ کے دیوار کے اندر لگا ہوا ہے، اصل اوریجنل کا وہاں پر یہ ہے سید محمد نوربخش رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے کی تعمیر سے